अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम फैक्ट मैटर्स के साथ मैं हूँ सुज़ैन जहान खान। आज सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की तरफ से 20 दिन बाद मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स में 24 नए जजेस की तैनाती के हवाले से भिजवाई गई समरी पर दस्तखत कर दिए गए, जिसके बाद एक आइनी तनाज़ा टल गया क्योंकि ये मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँच चुका था। इसके साथ साथ पीपल्स पार्टी की नून लीग के साथ आज़ाद कश्मीर इंतखाबात के तनाज़ुर में पाए जाने वाली सियासी कशीदगी भी बरकरार है। ऐवान सदर से आज अचानक जजिस तकर्री समरी साइन कैसे हो गई और अब नून लीग के साथ पीपल्स पार्टी का तनाव क्या शक्ल इख्तियार करने जा रहा है, इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा और रुकन कौमी असम्बली शहला रज़ा साहिबा। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त देने के लिए। शहला साहिबा, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आज मोहतरम जरदारी साहब ने एज ए सदर मुमलिकत जो जजिस की समरी थी उस पर साइन कर दिए। सवाल ये है कि ये साइन उन्होंने पहले क्यों नहीं किए? जब मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गया तभी ये साइन क्यों किए? देखिए, ये जिस लेवल की बात है मैं उधर नहीं हूँ, लेकिन ज़रूर उसमें कोई रिजर्वेशंस होंगी। लेकिन क्योंकि ये एक आईनी काम है और अगर सदर मुमलिकत नहीं भी करते तो उसमें 18 दिन बाद, ये 17 दिन बाद इसको ऑटोमेटिकली हो जाना था। क्योंकि कैबिनेट जो है उसके फैसले को सदर मुमलिकत जो है उनकी अप्रूवल मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। अदरवाइज कैबिनेट, क्योंकि इलेक्टोरल कॉलेज जो है वो असेंबली होती है और तो इसलिए अब ये कोई ज़रूर कोई ऐसी बात होगी जो मैं नहीं समझती कि हमारे लेवल तक आई या हमें एक्सप्लेन की गई, जिस पे जब वो मुतमईन हो गए तो उन्होंने कर दिया। और उनकी आईनी जिम्मेदारी थी कि अगर वो चाहते तो ना नहीं करते, लेकिन जब उन्होंने उसको गौर किया होगा, जो भी हुआ होगा, वो उन्होंने अपनी आईनी जिम्मेदारी दोनों सूरतों में पूरी होती कि अगर वो बेहतर ना समझते, जितनी देर उन्होंने ली, ये सारा उनका आईनी राइट था। 17-18 दिन जो थे। सही। अच्छा, एक और चीज़ बताइएगा कि नैयर बुखारी साहब ने हमारे ही प्रोग्राम में कहा था कि कुछ जजेस को लेके तहफ़्फ़ुज़ात हैं सदर मुमलिकत को, पीपल्स पार्टी को, तो क्या वो तहफ़्फ़ुज़ात दूर हो गए या उसके बगैर ही सिग्नेचर कर दिए गए? देखिए, नैयर बुखारी साहब जो है ना वो पार्टी के बहुत बड़े ओहदेदार हैं और उन्होंने जब ये बात की होगी तो बहुत जिम्मेदारी से की होगी, और जब ये तहफ़्फ़ुज़ात दूर हुए होंगे तो जब ही फिर वो की होगी, क्योंकि ये राइट है सदर का कि वो 17-18 दिन जो एक बाइंडिंग टाइम है उसमें वो उसको, अगर उनको कोई मसला है तो वो उसको समझने के लिए टाइम दें। सही, तो ज़रूर पूरे हुए होंगे। जी। मीडिया ज़राए से एक और खबर भी सामने आ रही है कि पीपल्स पार्टी ने अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई से रब्ता किया है। क्या वाकई ऐसा है और क्या फ्यूचर में पीटीआई का और पीपल्स पार्टी का कोई अलायंस बनने जा रहा है? अच्छा, देखिए, मेरे साथ एक प्रोग्राम में यूसुफ जई साहब थे, शौकत यूसुफ जई साहब, उन्होंने भी कहा था कि सिंध की एक शख्सियत ने किया है, लेकिन अब अगर उन्होंने भी नाम नहीं बताया तो मेरे पास भी नॉलेज में नहीं है। लेकिन जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि चेयरमैन बिलावल ने जो है वो जलसे में मुजफ्फराबाद में ये कहा था कि मैं पीटीआई के संजीदा वर्कर्स को और संजीदा क़यादत को दावत देता हूं कि आप हमारे साथ बैठें और हम बात करें। और ये कोई नई बात नहीं है। जब पहला दिन असेंबली में हम आए थे तो उस दिन भी जब चेयरमैन ने बात की थी तो उन्होंने कहा था कि मैंने आपको भी दावत दी थी कि आप हुकूमत बना लें, आपने नहीं बनाई। मैं आज भी आपसे कहता हूं कि हम में से कोई पार्टी किसी इलेक्शन पे मुतमईन नहीं होती तो क्यों ना हम साथ बैठे और हम अपने सिस्टम को मजबूत करें। तो अगर कर रहा होगा तो बहुत अच्छी बात है, और उससे भी अच्छी बात ये होगी कि पीटीआई को समझ में आए कि उनको बातचीत किससे करनी है। सही। अच्छा, इस वक्त जो सिचुएशन है उसमें यही नज़र आ रहा है कि आपका भी एक सिचुएशन है, नून लीग के साथ चल रही है, एक तनाव की सिचुएशन है, पीटीआई की ऑलरेडी है, तो आप लोगों का एक कॉमन एनिमी है। इसी वजह से ये इंप्रेशन आ रहा है कि अगर आप लोग मिल जाते हैं, कॉमन अलायंस बना लेते हैं, तो ये तो फिर पीटीआई के लिए भी अच्छा होगा, आपके लिए भी अच्छा होगा। देखिए, सियासत में वर्ड एनिमी जो है ना ये बहुत गलत है, बहुत ज़्यादा गलत है। हम ठीक है, हमारे साथ बहुत बेईमानी हुई, बेज़ाब्तगियाँ की गई, हमारे 2 कारकुन शहीद हुए। तो हम जब भी बात करना चाहेंगे किसी पॉलिटिकल पार्टी से, इस शर्त पे ही करना चाहेंगे कि आप उनके साथ बैठ के हम सिस्टम सही करना चाहते हैं। अब जैसे हमने सीओडी किया तो उसके बाद 18वीं तरमीम हुई, लेकिन उसमें भी बहुत सी पॉलिटिकल पार्टीज ने अंडरस्टैंड नहीं किया, 62-63 ही ख़त्म किया, फिर उसका शिकार हुए। फिर हमने कहा कि हम नैब ख़त्म करना चाहते हैं,
وہ بھی نہیں سمجھ آیا. پھر دیکھیں سب سے زیادہ فائدہ عمران خان صاحب کو ہی ہوا. تو جو چیزیں ہم چاہتے ہیں کہ اس پہ ہم پولیٹیکل پارٹیز سے بیٹھیں, بات کریں, اور پولیٹیکل پارٹیز اب وہ جیسے بھی بنی, اب وہ پولیٹیکل پارٹیز ہیں, صحیح. تو ان کو اگر جو بھی ہمارے ساتھ منیمم ایجنڈے پہ بھی آنا چاہتا ہے تو ہم ضرور اس کی طرف ہاتھ بڑھائیں گے. صحیح. آپ نے جس طرح بات کی اے جے کے الیکشنز کی, تو اس دوران جو بیانات آئے یا جو رویہ آپ کے ساتھ رکھا گیا, آپ کے لوگوں کو شہید کیا گیا جیسا کہ آپ نے خود کہا, کیا اس کے بعد یہ سمجھا جائے کہ نون لیگ کے ساتھ جو آپ کے معاملات ہیں وہ پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ ہیں, یا ہمیشہ کی طرح آگے جا کے صلح صفائی ہو جائے گی؟ نہیں, اس وقت بہت سنجیدگی پائی جاتی ہے پاکستان پیپلز پارٹی میں, کیونکہ ہمارے سٹنگ ایم این اے کو گولی لگی, ہمارے 2 ورکر شہید ہوئے, اور صرف وہ 5 سیٹوں کی خاطر. دیکھیے ہم اقتدار کے بھوکے نہیں ہیں, ہمیں 100 دفعہ انہوں نے کہا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ جو ہے وہ کیبنٹ میں آئیں, ہم کیبنٹ میں آ کر پارٹ آف دا گورنمنٹ نہیں بنے. تو جب 12 سیٹیں ان کی جیب میں تھیں تو کچھ اور سیٹیں تو انہیں مل ہی جاتی ہیں, ایسا تو نہیں ہے کہ بالکل بھی انہیں نہ ملتی, انہیں مل جاتی. تو یہ گورنمنٹ بنا لیتے, ہم اس میں بھی حصے دار نہ ہوتے, لیکن ان کو کسی نے یہ سمجھا دیا گیا تھا کہ دیکھیے یہ بات اب سب کو پتہ چل گئی ہے کہ آپ 17 سے 20 سیٹیں آپ کی ہیں, اور جی بی میں بھی آپ ہار گئے, تو یہ نہ ہو کہ آزاد کشمیر کا میرپور ڈویژن جو کہ ایڈجسنٹ ٹو پنجاب ہے, اس میں بھی ہار گئے تو پھر گئے. تو ایک پنجاب موٹیویٹڈ کیمپین جو جی بی سے شروع ہوئی تھی, لیکن انہیں اندازہ نہیں تھا کہ جی بی کے عوام کیا کریں گے. وہ روایتی سمجھے تھے کہ فیڈرل میں جس کی گورنمنٹ ہوتی ہے وہی جیتتا ہے, لیکن وہاں پہ بہت مسئلے ہوئے ہمارے ساتھ, لیکن ہم نے ہمت نہیں ہاری اور ہم آگے بڑھے. اور آپ نے کل بھی دیکھا کہ کل تو صبح ہی سے جو ہے وہ ضیاء قمر کی الیکشن کی جو سیٹ تھی اس میں جو منہاس مشتاق منہاس کا علاقہ ہے, بنی منہاسا اور بنی دال مالدارا, اور یہ بہت ساری ایسی جگہیں ان پہ قبضہ تھا بالکل صبح سے کوئی جا نہیں سکتا تھا. تو 1 بجے تک ہم نے 26 کمپلینٹ بھیجی ہیں 1 بجے تک. پھر اس کے بعد اور بھی, میں تو بالکل اینڈ میں آئی تھی پریس کانفرنس میں اس وقت بھی کرسن ڈھالا کون سی جگہ اس کی آخری وہ رپورٹ کر کے آئی تھی. تو اس طرح نہیں ہوتا کہ صرف جیتنے کی وجہ سے آپ جن کے ساتھ آپ اٹھ رہے ہیں ان کو مار دیں, ان کے پولنگ اسٹیشن قبضہ کر لیں. یہ غلط رویہ ہے, پولیٹیکل پارٹیز کو یہ بدلنا ہوگا اپنا طریقہ. صحیح. اچھا, یہ جو ٹینس چہرے ہمیں نظر آ رہے ہیں, چاہے وہ صدر مملکت ہوں یا جو ہمارے پرائم منسٹر صاحب ہیں ان کا ہوں, اس سے تو یہی تاثر مل رہا ہے, جیسا کہ آج ہم نے دیکھا بھی, تو تاثر تو یہی مل رہا ہے کہ جو چیزیں ہیں وہ اب بہتری کی طرف نہیں جا رہی ہیں, اور اتحاد جو ہے وہ ٹوٹ سکتا ہے. اچکزئی صاحب سے بھی رابطہ کر لیا گیا ہے, آنے والے دنوں میں شاید پی ٹی آئی کے ساتھ ایک الائنس بھی بن جائے. یہ بہت بات کی باتیں ہیں, لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ پی ایم ایل این نے اور پنجاب کی لیڈرشپ نے جو ہے شہباز شریف صاحب کو نقصان پہنچایا ان دونوں الیکشنز میں, اور ان کے ساتھ اچھا نہیں ہوا. لیکن کیونکہ ہمارے 2 لوگ شہید ہوئے ہیں, ہم اپنے ورکرز کی بنیاد پہ چلتے ہیں, اپنے ورکرز کی بنیاد پر الیکشن جیتتے ہیں. میں پاکستان پیپلز پارٹی کی ورکر ہوں, میرا تعلق لوور مڈل کلاس سے ہے, میں آج اس جگہ پہ ہوں. تو اگر ہمارے ورکرز کی جانیں لے لی جائیں اور ہم ہاں شامل باجا بنے بیٹھے رہیں, یہ الزام سہتے رہیں, اس کے باوجود کہ ہم کیبنٹ میں نہیں ہیں, کہ وی آر پارٹ آف دا گورنمنٹ, تو میں خیال ہے یہ ہمارے ورکرز کے ساتھ زیادتی ہوگی. صحیح. اچھا, کیا یہ پاسبلٹی ہے کہ جو پیپلز پارٹی ہے, جو پی ٹی آئی نے ایک احتجاج کی کال دی ہے 27 ستمبر کو, اس میں وہ ان کو جوائن کر لے, آپ لوگ ان کو سپورٹ کریں, ان کو جوائن کریں؟ دیکھیے یہ ان کا حق ہے کہ وہ دیں, لیکن ہم جوائن نہیں کر سکتے. اور آج کا جو واقعہ ہے اس میں یہ ہے کہ ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ وائلنس کی سائڈ جاتی ہے, لیکن ان کے ساتھ اس وقت مہربان قوتیں تھیں. جب انہوں نے درخت جلائے تو بہت بڑی جگہ سے آواز آئی کہ ان تک پیغام نہیں پہنچا ہوگا. پیغام پہنچے یا نہ پہنچے,
सिंध में अगर कुत्तों की तादाद ज्यादा हो जाए और हम कुत्तों को मारने लगे तो वो शोर मचाएं कि नहीं जी आप कुत्ते ना मारे, न्यूटर कर दें, ये कर दें, वो कर दें, एक अलग जगह दे दें, वहां पे कुत्तिस्तान बना दें। तो ये बातें करने वाले आज जो हैं वो फिर उनके पार्टी से वायलेंस हुआ, उन्होंने वहां पे गोली मारी और फिर उसके जवाब में तो जब तक उनकी एक ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पे आकर वो अपनी पार्टी की तकरीर नहीं करेंगे कि इस तरह के लोग ना हो जो 9 मई कर दें, या आज का वाकया भी एक टीजर ही समझे ना। जी, लेकिन अब तो तो वो गारंटीज दे रहे हैं कि हम सर, पुरतशद्दुद नहीं होंगे, हम पुरअमन तरीके से आएंगे, और वो तो बेचारे ये भी कह रहे हैं कि मुलाकात करवा दी जाए तो हम कोई आके सियासी गुफ्तगू भी नहीं देखिए करेंगे। जो जो वो राइट्स मांग रहे हैं अपने बानी से मिलने के, वो तो हुकूमत को देने चाहिए। सही। लेकिन आप वो शख्स जो आपका वर्कर था, आप आज उसे कह रहे हैं कि वो ज़हनी तौर पे मफलूज था, तो आप उसे क्यों लेकर आए थे? फिर उसके पास हथियार था, तो क्या चलने से पहले ये कहा नहीं गया कि कोई हथियार हो? मैं बस एक छोटी-सी मिसाल दे रही हूँ। चेयरमैन साहब ने लॉन्ग मार्च की, तो हमें जो रोड एलोकेट किया गया था, तो कुछ लोग जो थे वो ये दिखाने के लिए, खुश होने के लिए कि हम अपने चेयरमैन को दिखाएं कि हम साथ चल रहे हैं, वो दूसरी रोड पर आ गए और चेयरमैन साहब को वेव करने लगे। तो चेयरमैन साहब ने अपनी गाड़ी रुकवाई और कहा कि हमने एक रोड मांगी है, एक ही रोड पे चलें, इनसे कहें पीछे आए, मैंने देख लिया, ओके शाबाश। सही, सही। तो शैला साहिबा, अब ये सवाल मैं इसलिए कर रही हूँ कि पीटीआई जो है वो मौलाना साहब के साथ भी, मौलाना फजलुर रहमान के साथ भी राब्ते कर रही है, और जो पीपल्स पार्टी है उसके ऑलरेडी मौलाना साहब के साथ एक अच्छी इक्वेशन है, अच्छे राब्ते हैं। अगर कल को मौलाना साहब भी पीटीआई को ज्वाइन कर लेते हैं तो फिर तो पीपल्स पार्टी का एक कॉमन कॉज हो जाना चाहिए। अगर एहतजाज इसलिए होता है कि मुल्क में महंगाई बहुत है, बेरोज़गारी है, इन सब चीज़ों के लिए एहतजाज होता है, तो फिर तो पीपल्स पार्टी को सपोर्ट करना चाहिए पीटीआई को। अच्छा देखिए, ये क़ब्ल वक्त है कि पीटीआई किसी अवामी मसले पे एहतजाज करे। पहले वो रिहाई पे थे, अब रसाई पे हो गए। तो फिर उनके अंदर तो 50 करोड़ के मामलात आ गए, यहाँ तक कि उन्होंने अपने वजीर आला साबिक को कटहरे तक पहुंचा दिया कि 40 करोड़ तो उन्होंने दिए थे और 50 करोड़ 10 करोड़ और 50 करोड़ बाहर से आए थे। तो जहाँ इतनी मिसअंडरस्टैंडिंग है, मैं नहीं समझती कि उनकी कोई मूव चलेगी। अवाम में उनकी सपोर्ट ज़रूर है, बट ऑर्गेनाइजेशनल ये ज़ीरो हैं। जब ऑर्गेनाइजेशन नहीं होती तो आप कोई मूवमेंट नहीं चला सकते। तो ये क़ब्ल वक्त है कि इनकी मूव क्या करेगी, लेकिन हम ये समझते हैं कि हम अपनी मूव बनाएंगे और अपने तौर पे आगे जाएंगे। और वक्त आ गया है कि अब इस बातों को किया जाए, क्योंकि चौथे बजट तक तो हालात सही हो जाने चाहिए, लेकिन आज तक हमारी एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ी। इन्वेस्टर जो है वो 80% पीछे हट गया है। और ये इंटरनेशनली डॉलर्स में पेट्रोल डॉलर्स में कम हुआ है, 1 रुपया और 1.5 रुपये तक ही रोज मामला चल रहा है। तो ये बहुत ही संजीदा मामलात हैं और इनको बहुत संजीदा देखना होगा। दूसरी तरफ हम पंजाब की तरफ भी देखें तो लाहौर चारों तरफ से डूब गया है। सबड़ियाल, रचना टाउन, मेरान टाउन, ये सारी चीजें डूबी खड़ी हैं। गंदम नहीं है, गंदम का सीजन है, डॉलर है नहीं। आप 10 मिलियन डॉलर के आप गंदम लेंगे, आपने जहाज लिया हुआ है, आज आपका मेट्रो के लिए डीजल नहीं है। तो ये चीजें पंजाब के अवाम हो तो वो भी हमारे ही हैं। बिल्कुल। तो ये सब चीजें जो हैं वो परेशान कुन है, किसान परेशान है, अवाम परेशान है। बिल्कुल। कल आपने इसी मौजू पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें आप थी, शर्मिला फारूकी थी, सेनेटर परवश साहिबा थी। उसके बाद अज़मा बुखारी साहिबा का एक ट्वीट आ गया जिसमें उन्होंने कहा कि मेरे मुकाबले में 3 ख़वातीन को भेजना पड़ा, और उन्होंने आपके सूबे की गवर्नेंस पे एतराज़ात उठा दिए। क्या कहेंगी आप इस पे? अच्छा देखिए, एक तो आज़मा बुखारी जो है ना, उनकी एक पॉलिटिकल ट्रेनिंग हुई थी, लेकिन वो उन्होंने पूरी तरह ली नहीं और पार्टी के बुरे वक्त में वो वहाँ चली गई। तो वहाँ पे वो वही बोलने वाली हैं, तो वो अपना कद बढ़ाने की अक्सर कोशिश करती हैं। एक ज़माने में उन्हें ये था कि अब उन्हें एनए पे जाना चाहिए, उन्हें पता नहीं था कि वो मरियम साहिबा को सूबा दिया जाएगा, तो इसलिए उन्हें वहाँ रखा हुआ है। बीबी उनके मुकाबले में हमने नहीं की थी, ना ही हमने राना सनाउल्लाह और अमीर मुकाम को जवाब दिया था।
हमने उन्हें ये समझा रहा था कि जो आप बेज़ाब्तगियाँ करवा रहे हैं, बेईमानियाँ करवा रहे हैं, होस्टेज बना रहे हैं पोलिंग एजेंट्स को, होस्टेज कर रहे हैं पोलिंग स्टेशन को, और वही मारा-मारी ये ना करें। सुबह 1 बजे तक हम इतनी चीज़ें भेज चुके हैं। और जो उन्होंने सुबह की बात की थी, तो उसका जवाब ज़ाहिर है शर्मिला साहिबा ने दिया, क्योंकि वही बात वो जीबी में भी कर रहे थे। अदरवाइज़ ना तो हम राना सनाउल्लाह को जवाब देना चाहते हैं, क्योंकि हम समझते हैं कि हमारी पार्टी से उनका इनखला इसीलिए हुआ था कि उनकी ज़बान सही नहीं थी। और आज़मा बीबी मैं समझती हूँ कि वो अपना कद बड़ा करने की कोशिश कर रही हैं, उनको मैं लोटे लोगों को मैं कभी जवाब नहीं देती। और ये एक हमारी पार्टी का था कि ज़रा ख़वातीन कर लें। बहुत शुक्रिया शैला साहिबा प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त देने के लिए। पीटीआई धरने और एहतजाज के हवाले से क्या सोच रही है, इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा शफी जान साहिब। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त देने के लिए। आज पीटीआई ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर एक एहतजाज किया। उसके बाद जो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट थे उसने सलमान अकरम राजा साहिब को ये यकीन दहानी करवाई कि अगले हफ्ते में इमरान खान साहिब के केसेस लग जाएंगे। क्या रजिस्ट्रार की इस यकीन दहानी पर आप लोगों को यकीन है? सबसे पहले सुजैन साहब आपका शुक्रिया। आपने देखा होगा कि कल सीएम आफरीदी साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, क्योंकि इमरान खान साहब के सेहत के बारे में इस वक्त तशवीशनाक और मुतज़ाद खबरें आ रही हैं। सीएम आफरीदी साहब ने कहा कि एक्सेस दिया जाए इमरान खान साहब तक। वहाँ हमारी लीडरशिप भी मौजूद थी। किसी बहन को मिलाया जाए, किसी वकील की मुलाकात करवाई जाए, किसी डॉक्टर की रसाई दी जाए, लेकिन कोई भी एक्सेस नहीं दी जा रही। तो वहाँ पे ये ऐलान हुआ अगर एक्सेस नहीं दी गई तो सुप्रीम कोर्ट के सामने धरना दिया जाएगा। पार्लियामेंटेरियंस को कॉल किया गया कि हमें एक्सेस दिया जाए, क्योंकि हम उनकी सेहत पे सियासत नहीं करना चाहते। जो तशवीशनाक खबरें आ रही हैं और जो इसके बावजूद जो मुलाकात नहीं करवाई जा रही, तो ये तशवीश मजीद गहरी और बढ़ रही है। जुमेरात को अगर एक्सेस नहीं दी गई तो आप देखेंगे कि जुमेरात की रात को पूरे पाकिस्तान के हर चौक पे लोग होंगे और हर चौक से डी चौक बनाया जाएगा। अच्छा, ये आपने अपने खुद भी कहा कि अगर इमरान खान साहब से मुलाकात ना करवाई गई तो इस्लामाबाद के हर जगह को डी चौक बनाया जाएगा। क्या आप लोगों की इस हवाले से तैयारी मुकम्मल है? जी बिल्कुल, आज राब्ता कर लिया गया है तमाम ओहदेदारानों से, तमाम पार्लियामेंटेरियन से। मुल्क भर में तमाम लोगों को स्पॉट्स बता दिए गए हैं, तमाम लोगों को प्लान दे दिया गया है। अगर जुमेरात के दिन एक्सेस नहीं दिया जाता तो पाकिस्तान भर के तमाम चौक्स, तमाम हलकों में, तमाम ज़िलों में लोग बाहर निकलेंगे और हर चौक से डी चौक बनाने का कोशिश की जाएगी। सही। और एक और चीज़ बताइएगा कि सीएम साहब ने भी गारंटी दी कि कोई सियासी गुफ्तगू नहीं होगी, मुलाकात करवा दी जाए। आज अलीमा बीबी ने भी ये कह दिया कि जी हम कोई बात नहीं करेंगे। इसके बाद क्या आप लोगों को लगता है कि हुकूमत आपकी मुलाकात करवा देगी इमरान खान साहब से? देखिए, पहली बात यह है कि बिल्कुल कल ये यकीन दहानी करवाई गई थी, और हमने जब लास्ट टाइम भी सेहत का इशू बना था तो ये यकीन दहानी इनको करवाई गई थी कि कोई मीडिया टॉक नहीं होगी, आप ज़ाती डॉक्टर को रसाई दी, लेकिन नहीं दी गई। कल सीएम आफरीदी साहब ने भी ये बात अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही कि जो बंदा अंदर जाएगा, जिसको एक्सेस दिया जाएगा, वो बाहर आके कोई मीडिया टॉक नहीं करेगा, कोई सियासी गुफ्तगू करेगा, क्योंकि ये कहते थे कि जब बाहर निकलते हैं तो यहाँ पे मीडिया टॉक होती है, सियासी गुफ्तगू होती है, तो इसलिए मुलाकातें बंद हैं। तो हमने तो अब वो शर्त भी मान ली है, लेकिन उसके बावजूद कोई एक्सेस नहीं दिया जा रहा। जब एक्सेस नहीं दिया जाएगा तो जुमेरात को हमारा प्लान बड़ा वाज़ेह है। सही। तो यानी ये कहना दुरुस्त होगा कि हुकूमत बाय डिज़ाइन आप लोगों को ये एक्सेस नहीं दे रही? देखिए, डेफिनेटली बाय डिजाइन ही एक्सेस नहीं दे रही, लेकिन बुनियादी हुकूक भी सल्ब किए हुए हैं इमरान खान साहब के। शफी जान साहब, कल बैरिस्टर अकील मलिक ने कहा कि अगर आप सुपरिटेंडेंट को ये अंडरटेकिंग दें या रजिस्ट्रार हाई कोर्ट को ये अंडरटेकिंग दें कि आप लोग जाके कोई सियासी बात नहीं करेंगे तो आपकी मुलाकात करवा दी जाएगी। इस हवाले से पीटीआई का क्या स्ट्रेटजी है? देखिए, हमने तो आज अदालत से भी रुजू किया है, और मौजूदा जो हुकूमती नुमाइंदे हैं इनकी कोई वक़्त नहीं है। ये दिन को एक बात करते हैं, रात को दूसरी करते हैं। जब वो चीज़ें नहीं होती, जब आप अगले दिन इनसे पूछते हैं तो ये कहते हैं कि ये हमारे इख्तियार में नहीं है। तो आज हमने अदालत से भी रुजू किया, हमने अदालत के सामने भी ये बात की कि इस वक्त उनकी सेहत का इशू है, उनकी सेहत पे सियासत ना की जाए। इमरान खान साहब पाकिस्तान के पॉपुलर तरीन लीडर हैं, 90% लोग उनके पीछे खड़े हैं। जिस किस्म की खबरें वहाँ से आ रही है, जो मुतज़ाद इतलात आ रही हैं, वो तशवीशनाक है। लिहाजा इस तशवीश को ख़त्म किया जाए, इस अनसर्टेनिटी को ख़त्म किया जाए, किसी को एक्सेस दिया जाए, किसी ज़ाती डॉक्टर को एक्सेस दिया जाए, किसी बहन को एक्सेस दिया जाए, किसी रहनुमा को मिलने दिया जाए, किसी वकील को अंदर भेजा जाए। और हम सिर्फ सेहत दरियाफ्त करना चाहते हैं, लेकिन हुकूमत अपनी हर दरमी पे कायम है। हम अपना प्लान वाजे कर रहे हैं। हम जुमेरात को दोबारा कोशिश करेंगे।
اگر ہمیں ایکسیس نہیں ملتا تو جو پلان ڈی چوک کا ہے ہر چوک کو بنانے کا وہ انشاءاللہ قابل عمل بھی ہوگا اور وہ ہم نافذ کرنے کی کوشش بھی کریں صحیح. گے. آپ نے کہا کہ جو خبریں آ رہی ہیں عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے، کسی یوٹیوبر نے بھی ایسی بات کی، علیمہ بی بی نے بھی کہا کہ یہ صرف سسپینس کریٹ کرنے کے لیے ایسی باتیں ہو رہی ہیں، بٹ اس سب کے باوجود پی ٹی آئی کو اس اوور آل سچویشن میں خان صاحب کی صحت سے متعلق اور یہ یوٹیوبرز کی جو خبریں ہیں کتنا اشتعال پھیل رہا ہے پی ٹی آئی کے اندر؟ دیکھیے ڈیفینیٹلی وہ ملک کے پاپولر ترین لیڈر ہیں، 90% لوگ ان کے پیچھے کھڑے ہیں. عمران خان صاحب پاکستانی سیاست کا محور ہیں، وہ مرکز ہیں. تو اس قسم کی جب اطلاعات آتی ہیں مختلف ذرائع سے تو تشویش تو بڑھتی ہے. اس تشویش کو ختم کرنے کے لیے سی ایم آفریدی صاحب نے کل جو ہے وہ پریس کانفرنس کی، مطالبات سامنے رکھے گئے، جو ان کی یقین دہانی ہے وہ بھی ہم نے کروائی. لیکن اس کے باوجود یہ حکومت جو ہے اپنی ہر درمی پہ ٹھہری ہوئی ہے. دیکھیے بات بڑی واضح ہے سوزین صاحبہ، میں نے صبح بھی میڈیا ٹاک میں یہ کہا کہ جو تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے، جو عمران خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے، اب ہم یہ طے کر چکے ہیں کہ جب ہماری حکومت آئے گی اس سے زیادہ ان کے ساتھ کریں گے، ان سے زیادہ ان پہ ایف آئی آر کاٹیں گے اور ان سے زیادہ ان پہ سختیاں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے. صحیح. اچھا، وزیر اطلاعات نے آج یہ دعویٰ کیا ہے کہ پی ٹی آئی کے کارکن نے ایک سیکیورٹی اہلکار کو شہید کیا ہے اور پھر اس کارکن سے جو ہے پی ٹی آئی کے جھنڈے بھی ملے ہیں اور اس قسم کی چیزیں بھی ملی ہیں. وہ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ ایک پرتشدد جماعت ہے. اگر یہی سینیریو ہے اور یہی چیزیں سامنے آ رہی ہیں تو وہ آپ کو 27 سپتمبر کو احتجاج کیسے کرنے دیں گے؟ دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ محمد حسین بالکل ہمارا ورکر تھا، ان کا تعلق ضلع خیبر سے تھا. عبدالغنی صاحب کا جو حلقہ ہے وہ اس حلقے سے تعلق رکھتے تھے، لیکن ان کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں تھا. جو ہوا وہ قابل مذمت ہے، ہم کنڈیم کرتے ہیں. یہ ایک انڈیویجول ایکٹ ہو سکتا ہے، یہ پارٹی کا بیانیہ نہیں ہے. اب پھر اس سے زیادہ افسوسناک یہ ہے کہ ایک وفاقی وزیر ایک بند کمرے میں کھڑے ہوتے ہیں اور اس کو ایک پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ جوڑتے ہیں جو ملک کی سب سے بڑی سیاسی پارٹی ہے. ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے لائی جائے، تمام تر واقعات کی تحقیقات کو کمپلیٹ کیا جائے، تب بھی کوئی کمنٹ کیا جائے. یہ کہ ابھی تحقیقات پوری ہی نہیں ہوئی، وفاقی وزیر صاحب کھڑے ہوتے ہیں اور تحریک انصاف کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں. ہمارے مارچ کو سبوتاج کرنے کی یہ کوشش کی جا رہی ہے. دیکھیں بات بڑی واضح ہے کہ یہ 1980 نہیں ہے، یہ 2026 کا پاکستان ہے. 1980 کا اسکرپٹ یہاں پہ نہیں چلا. ہم مذمت کرتے ہیں اس واقعے کے، ہم بالکل اس واقعے کو سپورٹ نہیں کرتے. یہ فوج ہماری فوج ہے، عمران خان صاحب بھی کہتے تھے، ہم بھی کہتے ہیں. تو پھر اس قسم کے بیانات سے کون یہ خلاف پیدا کر رہا ہے یہ سب واضح ہو گیا ہے کہ کون اس سسٹم کا اور اس بیانیے کا بینیفیشری ہے. اگر محمد حسین نے ایسی کوئی حرکت کی ہے بالکل وہ قابل مذمت ہے، ہم بالکل اس کو سپورٹ نہیں کرتے، ہم کنڈیم کرتے ہیں، لیکن تحقیقات اور سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آنی چاہیے. ٹھیک. اب 27 سپتمبر کے احتجاج کی اگر میں بات کروں، بڑا ایک کنٹروورسی بنی کہ جی پہلے عمران خان کی رہائی اور پھر رسائی تک اس طرح کی بات ہوئی، آپ نے وضاحت بھی کر دی. بٹ اس احتجاج سے پہلے پی ٹی آئی کے اپنے اندر کی جو لڑائی ہیں وہ بڑے نیکسٹ لیول پر پہنچ گئی ہیں، جس میں بات کروں گی جو مین دو نام ہیں وہ مشال یوسف زئی اور سلمان اکرم راجہ صاحب، جن کی جو آڈیو لیک ہے وہ ایک سامنے آئی. یہ کیا ہو رہا ہے آپ کی پارٹی کے اندر کہ ایک جو سیکرٹری جنرل صاحب ہیں، ایک جو میں کیا کہوں کہ ایک جونیئر سینیٹر جو کسی اور کی سیٹ پہ آئیں وہ آ کے سینیٹر جو ہیں اب سوالات کر رہی ہیں ایک سینئر لائر کے اوپر جو سیکرٹری جنرل بھی ہیں، اور سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیں گے. لیکن پارٹی کا اس پہ کیا موقف ہے؟ دیکھیے بڑا رسپیکٹ ہے سلمان اکرم راجہ صاحب کے لیے، میں پرسنلی بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں. وہ بڑی محنت کر رہے ہیں، وہ ہر جگہ موجود ہوتے ہیں، وہ پنجاب کے اس ماحول میں وہ کھڑے ہیں. اپنی وکالت آپ کو پتہ ہے کہ وہ بہت بڑے لائر تھے، اپنی وکالت جو کیسز تھے وہ اپنی پروفیشن کو ڈیمیج کر رہے ہیں اور وہ عمران خان صاحب کے بیانیے کے ساتھ کھڑے ہیں. میں پرسنلی ان کو بہت رسپیکٹ کرتا ہوں، میں ہمیشہ ان کی تعریف کرتا ہوں، کرتا رہوں گا. جہاں تک اس واقعے کا تعلق ہے تو بات بڑی واضح ہے کہ اب یہ گروپنگ جو ہے نقصان پہنچا رہی ہے. ہاں گروپنگ ضرور ہے پارٹی کے اندر، لیکن ہمیں اپنے ہاؤس کو ان آرڈر کرنا پڑے گا. 27 سپتمبر پر تک اتفاق اور اتحاد جو ہے اس کا مظاہرہ کرنا پڑے گا. بیان بازی اب بند ہونی چاہیے، اب شٹ اپ کال دینی چاہیے سب کو. فوکس 27 سپتمبر پہ رکھنی چاہیے کیونکہ یہ عمران خان صاحب کی رہائی کی تحریک ہے. کسی انڈیویجول کے فیل سے اگر یہ تحریک ڈسٹرب ہوگی تو وہی اس کا ذمہ دار ہوگا. صحیح. اچھا، آپ نے یہ مانا ہے کہ گروپنگ ہے اور وہ پارٹی کو نقصان پہنچا رہی ہے اور اب تو یہ چیز عوام بھی دیکھ رہی ہے. کیا 27 سپتمبر سے پہلے یہ گروپنگ ختم ہو جائے گی اور کیا سب ایک پیج پر آ جائیں گے؟ دیکھیے ہماری کوشش ہے، کل بھی سی ایم آفریدی صاحب نے یہ بات کی،
पार्टी की लीडरशिप के अंदर भी अब ये सोच पाई जाती है कि अब इत्तेफाक और इत्तेहाद का मुजाहरा किया जाए। 27 सितंबर पे फोकस किया जाए। 27 सितंबर को लाखों लोग इंशाल्लाह तहरीक इंसाफ की क़यादत में इस्लामाबाद की तरफ लोग बढ़ेंगे। हम उस पे फोकस करना चाहते हैं। हम स्ट्रीट मूवमेंट स्टार्ट करने वाले हैं कल से खैबर पख्तूनख्वा में, ज़िला खैबर से जो हवाई हल्का है अफरीदी साहब का। और जो इस वक्त नुकसान जिस किस्म के बयानात हमारे बयानिए को दे रहे हैं, उसका अब दी एंड होना चाहिए। 27 सितंबर पर तमाम लोगों को इत्तेफाक और इत्तेहाद का मुजाहरा करना चाहिए। सही। शफी जान साहब, मीडिया ज़राए से ये खबर भी आई है कि महमूद खान अचकज़ई साहब से पीपल्स पार्टी ने राब्ता किया है और फ्यूचर में इनकी एक अहम मुलाकात भी होने जा रही है। क्या फ्यूचर में पीटीआई का पीपल्स पार्टी के साथ कोई मुश्तरका अलायंस बन सकता है, और क्या ये जो एहतजाज है इसमें आप पीपल्स पार्टी को दावत देंगे कि वो आपके साथ आए? देखिए, पहली बात यह है कि पीपल्स पार्टी के एक सीनियर रहनुमा ने हमारी लीडरशिप से राब्ता किया है। लीडरशिप इस वक्त मशावरत कर रही है कि पीपल्स पार्टी से किस तरीके से और किस लेवल पे बातचीत की जाए। लेकिन हमारा ये मानना है कि पीपल्स पार्टी को पहले इस इत्तेहाद से बाहर निकलना पड़ेगा, आईनी ओहदे छोड़ने पड़ेंगे। इस तरह नहीं हो सकता कि वो हुकूमत में रहते हुए जो है वो तहरीक का भी हिस्सा बने। बात बड़ी वाज़ेह है कि इस निज़ाम को पीपल्स पार्टी ने कंधा दिया हुआ है। इस बजट को उन्होंने वोट दिया है, इस वज़ीर आज़म को उन्होंने वोट दिया है, उनकी वोट से ये हुकूमत कायम है। इन तमाम तरह चीज़ों को छोड़ के अपोजिशन में आना पड़ेगा, उसके बाद ही कोई बातचीत उनसे हो सकती है। सही। लेकिन अगर ये जो एक हकीकत है कि आपकी जो तरजीहात है वो तो यही है कि पहले जो मौलाना फजलुर रहमान है वो आपके साथ आए, देखिए, उसके फजलुर बाद रहमान पीपल्स साहब से पार्टी को बड़े भी हम कंसिडर किया जाएगा। बड़े क्लोज टच में हैं। कुछ दिनों में इंशाल्लाह तमाम तरह चीज़ें फाइनल हो जाएंगी। हम भी इस वक्त रिटर्न में तमाम तरह चीज़ें चाहते हैं और वो भी रिटर्न में तमाम तरह चीज़ें चाहते हैं। इत्तेमाद का फुकदान दोनों साइड पे है, लेकिन हम बड़े क्लोज टच में हैं। इंशाल्लाह मौलाना फजलुर रहमान समेत कई और रहनुमा और कोई और जमातें भी इस अलायंस का हिस्सा बनेगी। जो तहरीक जो है वो हम अलायंस में आगे बढ़ना चाहते हैं, जिसमें अफरीदी साहब कामयाब होंगे। सही। मौलाना साहिब के थ्रू अगर पीपल्स पार्टी के साथ आपके अच्छे ताल्लुकात बनते हैं तो फिर तो जो चीज़ें हैं वो बेहतरी की तरफ जाएंगी, आप इसको कंसिडर करेंगे? देखिए, पहली बात यह है कि हम उस सियासी कुव्वत से बात करेंगे जो मौजूदा हुकूमत के खिलाफ हो, जो मौजूदा हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाना चाहती हैं, जो मौजूदा हुकूमत को गैर आईनी, गैर कानूनी समझती हैं। हम तमाम तरह सियासी कुव्वतों से बात करेंगे। हमारे दरवाजे सबके लिए खुले हैं। इस मौजूदा हुकूमत से छुटकारा हासिल करना और इमरान खान साहब की रिहाई हमारी प्रायोरिटी है। बहुत शुक्रिया शफी जान साहिब। पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन के हुकूमत के साथ मामला तय नहीं पा सके, जिसके बाद उन्होंने 72 घंटे का अल्टीमेटम दे दिया है। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नायब चेयरमैन पाकिस्तान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन तारिक हसन साहब। बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त देने के लिए। सर, सबसे पहले तो ये बताएं कि हुकूमत से तो आपके पहले भी मुज़ाकरात हुए थे, तो आज पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन ने अपने मुतालबात की मंजूरी के लिए हुकूमत को 72 घंटे का जो अल्टीमेटम दे दिया है, क्या ये आपकी तरफ से हुकूमत को लास्ट वार्निंग है? जी मैडम, बात यह है कि पहले जो हमने इनको दिया था वो हमने 2 हफ्ते का इनको टाइम दिया था, लेकिन 2 हफ्ते गुजरने के बाद भी इन्होंने अभी तक हमारा मसला हल नहीं किया। तो आज हमारी एग्जीक्यूटिव कमेटी ने, जो हमारी पूरे मुल्क की एग्जीक्यूटिव कमेटी है एसोसिएशन की, उसने फैसला किया कि ये हमारी बात नहीं सुन रहे हैं, तो लिहाजा इनको 72 घंटे का एक और टाइम दे के, और उसके बाद हम इनको फिर टाइम नहीं देंगे और हम अपना कारोबार बंद कर देंगे पूरे मुल्क के अंदर। सही। अच्छा, हुकूमत की तरफ से आपको कोई क्या ऐसा सिग्नल मिला है कि जिस तरह ये जो डेली प्राइसिंग फार्मूला है पेट्रोल्स का, इसके बजाय जो पुराना तरीका था जिसमें हफ्तावार भी हो सकता है, महीनावार भी हो सकता है, वो दोबारा से लागू हो जाएगा? जी, उनसे बातचीत हमारी चल रही है, वैसे बैकडोर बातचीत चल रही है, लेकिन अभी तक वो संजीदा नहीं है हमारे साथ। सही। मतलब जिस तरह उन्होंने हमसे देखे 2 हफ्ते मांगे, हमने उनको 2 हफ्ते दिए, ठीक है। जब 2 हफ्ते देने का मतलब ये हम लोग संजीदा थे तो हमने 2 हफ्ते दिए ना। हम अपना नुकसान कर रहे हैं, आवाम अपना नुकसान कर रही है। सबसे बड़ा आवाम का नुकसान है, हमारा तो है ही है। हमारा आप मुझे खुद बताएं कि जो है रोज कारोबार में रद्दोबदल होगा तो स्टेबिलिटी कैसे आएगी कारोबार के अंदर। एक नौकरी पेशा आदमी है, रोज जाता है, रोज पेट्रोल महंगा हो रहा है, डेली बेसिस पे हो रहा है। जो पहले वाला जो प्रोसेस था वो बेहतरीन था, उसी को चलने दें, मुल्क को चलने दें। अल्लाह के वास्ते हम तो सब कह रहे हैं कि हमें इतना परेशान कर दिया है। सबसे बड़े स्टेक होल्डर्स हम हैं। सबसे बड़ी लेवी हम इकट्ठी करके देते हैं, एडवांस देते हैं, सबसे ज्यादा रेवेन्यू हम इकट्ठा करके देते हैं, और हमें ये 8% मार्जिन देने को तैयार नहीं है। जहां तक आपने ये बात की है अपना, सॉरी मैं आपकी बात भूल गया, क्या कहा आपने थोड़ी देर पहले, 24 घंटे वाला जो आपने कहा, देखिए किसी जगह भी ऐसे नहीं होता 24 घंटे। 15 दिन करें, 30 दिन करें,
تاکہ لوگ جو ہے خوش رہیں, لوگ اپنے کاروبار کریں, اپنی نوکریاں کریں. سب پریشان ہوتے ہیں اس کی وجہ سے. سر آپ نے ڈیلرز مارجن کی بات کی, تو ایک امپریشن یہ بھی آتا ہے کہ جو پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن ہے وہ صرف اپنا ڈیلر مارجن بڑھوانے کے لیے حکومت پر دباؤ ڈال رہی ہے اور پیٹرول پمپ کو بند کرنے کی دھمکی دے رہی ہے. کیا واقعی ایسا ہے؟ میڈم ایسی بات نہیں ہے, میری بات سنیں. دیکھیں, ہمارا ایک پیٹرول پمپ جو ہے نا ملین آف روپیز کا ہے, اور ہمیں پروفٹ آف مارجن 8.64 ٹیکس کاٹ کے, ہماری کمیشن کاٹ کے, خرچے کاٹ کے ہماری جیب سے اس وقت پیسے جا رہے ہیں. انویسٹمنٹ ہماری جو پہلے 250 روپے کی تھی پچھلے 3 سال پہلے, اب وہ چلی گئی ہے 400 روپے کے اوپر. کبھی پچھلے دنوں تو 600 روپے کے اوپر چلی گئی تھی. پھر اس کے اوپر جو ہے کمپنیز ہولڈنگ کرتی ہیں, ایلوکیشن لگا کے بیٹھ جاتی ہیں, تو ہم تو مارے جاتے ہیں. ہمارے پاس وہ اسٹاک بھی نہیں ہوتا, ہمارے پاس 3 دن کا اسٹاک ہوتا ہے اور کمپنیز کے پاس 21 ڈیز کا اسٹاک ہوتا ہے. اور یہ جو 8% ہے پوری دنیا میں 12% ہوتا ہے. ہم تو 8% مانگ رہے ہیں کہ ہمارا اتنا حق بھی نہیں ہے کہ ہمارا ایک پیٹرول پمپ کا پلاٹ 1 ارب روپے کا ہے, اس کے اوپر ہماری انویسٹمنٹ ہے, ہمارے خرچے ہیں, کمپنی کے ساتھ ہمارے خرچے ہیں, اور ہمیں جو ہے مہینے کا یہ 1.67% بھی نہیں بنتا میڈم. صحیح. سر ویسے آرگیومنٹ یہ دیا جاتا ہے کہ جو ڈیلرز مارجن ہے آپ کا وہ 8 روپے ہے, اور یہ بھی کچھ عرصہ پہلے ہی جو ہے اس کو 8 کیا گیا ہے, اور جو آپ ڈیمانڈ کر رہے ہیں وہ ریئلسٹک نہیں ہے. نہیں میڈم, 8.64 ہمارے 2 سال پہلے ہوئے تھے, یہ ٹریکر حکومت میں کیے گئے تھے. ٹھیک ہے, آخری ہمارے 7 روپے جو ہے شاہد خاقان عباسی صاحب نے کرائے تھے, اور 1.44 یا 1.64 ہمارے جو ہے وہ دوسری حکومت نے کیے تھے, جو آخری حکومت آئی تھی ان کی آنے سے پہلے. اس کے بعد یہ ہمیں لالی پاپ دیے جا رہے ہیں, آج کر رہے ہیں, کل کر رہے ہیں, اور ہمارا جو مارجن نہیں بڑھاتے. جب ہمارا مارجن نہیں بڑھے گا تو ہم اتنی بڑی انویسٹمنٹ کرنے کا ہمیں کیا فائدہ ہے؟ صحیح. اچھا سر, ایک ہائپوتھیٹکلی سینگ, اگر حکومت آپ کا مارجن نہیں بڑھاتی لیکن یہ جو ڈیلی پرائسنگ فارمولا ہے اس کو بدل دیتی ہے, تو پھر کیا آپ لوگ سیٹسفائیڈ ہوں گے؟ کیا یہ قابل قبول ہے؟ نہیں میڈم, ہم اب ان کے جو ہے نا وہ سر سے پانی گزر گیا ہے. انویسٹمنٹ بہت بڑی ہو گئی ہے, 50 لاکھ روپے کا 8,000 لیٹر آ رہا ہے. ہمارے اس میں ہمارے بس میں ہی نہیں ہے کہ ہم یہ والا کاروبار کر سکیں. ہم نے اسی لیے حکومت سے پچھلی دفعہ اوگرا میں ہم نے کہا, جب ہم پچھلی اس میں گئے 19 تاریخ کو, کہ آپ ہمارے لوگوں کو ایک قانون پاس کروا دیں کہ جو پیٹرول پمپ والا اپنی زمین رکھنا چاہتا ہے پمپ میں رکھے, جو نہیں چاہتا اس کو آپ ڈی لیز کروا دیں, تاکہ وہ وہاں پہ اپنا پیٹرول پمپ ختم کر کے کوئی اور بزنس کر لے جس کے اندر اس کو فائدہ ہو. جب مجھے فائدہ نہیں ہے تو میں پیٹرول پمپ کیوں لگاؤں گا؟ صحیح. اچھا ایک اور چیز بتائیے گا سر, کہ جو گڈ ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشنز ہیں ان کے معاملات بھی حکومت کے ساتھ طے نہیں پا رہے اور ان کی ہڑتال بھی جاری ہے, تو کیا گڈ ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشنز کے ساتھ آپ کا رابطہ اور کیا ہو سکتا ہے, اور کیا آنے والے دنوں میں آپ لوگ مل کر کوئی احتجاج کر سکتے ہیں؟ دیکھیں میڈم, وہ بھی ہمارے جو ہے کسٹمر ہیں اور ہمارے بھائی ہیں, کیونکہ وہ ہمارا بزنس ان کے ساتھ منسلک ہے. ٹھیک ہے, بالکل ہم ان کے ساتھ سب کچھ کر سکتے ہیں, اور ان کو پریشانی دیکھیں, ان کی بھی پریشانی ہے. ایک ٹرک جو کراچی سے نکلتا ہے لاہور کے لیے 4 دن میں پہنچتا ہے, اور 4 دن میں 4 دفعہ جب رات کو ریٹ بڑھے گا تو آپ بتائیں وہ بیچارہ اپنا کرایہ کیسے طے کر کے جائے گا کراچی سے لاہور کسی بھی شہر میں؟ اس کے ساتھ تو بہت بڑی زیادتی ہے. صحیح. تو آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں جو معاملات ہیں یہ طے پا جائیں گے اور جو آپ کی ڈیمانڈز ہیں وہ حکومت مان لے گی؟ میڈم ہماری تو کوشش ہے, ہم تو نیک نیتی کے ساتھ ان کے پاس گئے اور پچھلے 2 سال سے دھکے کھا رہے ہیں, اور 2 سال سے حکومت ہمیں جو ہے پریشان کر رہی ہے. ہمارے جو ہے رابطے نہیں کر رہی تھی. پچھلی دفعہ ہم نے جب ہڑتال کی کال دی تو انہوں نے فوراً رابطہ کر لیا. پھر انہوں نے ریکویسٹ کی کہ جی آپ 2 ہفتے ہمیں دے دیں, ہم نے دے دیے. اب یہ سنسیئر ہوتے ہیں تو آج دوسرا ہفتہ ختم ہوئے بھی 4 دن اوپر ہو گئے ہیں. تو آج پھر مجبوراً ہم سب نے فیصلہ کیا کہ ہم اب جو ہے اسٹرائک کریں گے اور پورے ملک کے اندر اپنا کاروبار بند کریں گے. صحیح. اچھا سر, ایک اور چیز بتائیے گا کہ یہ جو ڈیلی پرائسنگ فارمولا آیا تھا اس پہ علی پرویز ملک صاحب نے آپ لوگوں کے ساتھ ایک بات چیت کی تھی کہ دس از فار 15 ڈیز, ایک ٹرائل پیریڈ ہے, اس کے بعد اس کو ریورس کر دیا جائے گا. لیکن اب تو بہت زیادہ دن گزر گئے ہیں, کیا انہوں نے دوبارہ آپ کو اعتماد میں لیا ہے, کوئی ڈسکشن کی ہے اس کے اوپر؟ میڈم میں آپ سے یہی عرض کر رہا ہوں, بیک ڈور رابطہ سیکرٹری صاحب وغیرہ سے ہے, لیکن جو ہے علی پرویز ملک صاحب میرے خیال بزی بہت زیادہ ہیں, وہ ہمیں ٹائم نہیں دے پا رہے. بالکل انہوں نے کہا تھا ہم تھوڑے دن اس کو ٹرائل بیس کرتے ہیں, اور اسی لیے انہوں نے 2 ہفتے مانگے تھے, لیکن 2 ہفتے کے اندر بھی انہوں نے جو ہے رابطہ کرنے کی کوشش نہیں کی. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ کہ اب 2 ہفتے گزر گئے, اس کے بعد بیٹھیں تو صحیح, بات چیت تو کریں, تاکہ ہمیں کوئی نظر تو آئے کہ وہ جو باقی سیریس ہے نہیں ہے. ملک چلانا ہے میڈم, ٹرانسپورٹ سے ملک چلے گا, ہمارے پیٹرول پمپ سے ملک چلے گا. صحیح. یعنی کہ آپ کی بات سے مجھے یہی اندازہ ہوا ہے کہ علی پرویز ملک صاحب آپ لوگوں سے رابطہ رکھنے میں انٹرسٹڈ ہی نہیں ہے.
बस आप मतलब हम यही कह सकते हैं ना, जो है सेक्रेटरीज तो उनके रब्ता करते हैं हमसे, हाँ जी आपको बुलाते हैं लेकिन अपना बुलाते नहीं है, मिलते नहीं है।